अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सूरा बरकत आपसे मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। पाकिस्तान के अंदर ऐसा महसूस हो रहा है कि कोई हाथी, बदमस्त हाथी, तगड़ा हाथी बिल्कुल पागल हो गया है, सठिया गया है और वो हाथी पागलपने में अपनी सूंड को इधर उधर मारे जा रहा है और जो कुछ उसके सामने आता है वो बिल्कुल उसे रौंदे जा रहा है। ये हाथी बिल्कुल ऐसा महसूस हो रहा है, फ्रस्ट्रेट हो गया है, पागल हो गया है, उसके उसके दिमाग ने काम करना छोड़ दिया है और वो हाथी टकरे दिए मारे जा रहे हैं और अपने आप को लहूलुहान कर रहा है। लेकिन हर तरफ जो कुछ सामने आ रहा है, जो चीज सामने आ रही है, ये हाथी उसके साथ टकरे मार रहा है। अब सिर्फ मंजरनामा पाकिस्तान का इस वक्त देखें, ऐसा महसूस होता है कि ये जंग ज़दा मुल्क है। यहां पर कोई जंग लगी हुई है, यहां पर कोई दुश्मन फोर्सेस हैं, उनके कोई टैंक्स हैं जो कि यहां पर मौजूद हैं और यहां पर हालात बिल्कुल खराब हो गए हैं। यानी पंजाब जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, उसके तमाम तर स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज, तमाम तर चीजों को बंद कर दिया गया है। यानी स्कूल, कॉलेज, ये तो जंग, जब जंग एक्टिव वॉर हो रही होती है, यानी टैंक सड़कों पर होते हैं, दूसरे ममालिक की फौज सड़कों पर आ जाती है, तब जाकर स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज शायद तब भी बंद नहीं किए जाते कि तालीम का निजाम ना रुके, पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला ना रुके। लेकिन पंजाब के अंदर सब कुछ बिल्कुल बंद कर दिया गया है। और जो पाकिस्तान का प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार है डॉन न्यूज, वो आज ये लिख रहा है कि इस वजह से बंद कर दिया गया कि जो तालिब इल्म है, स्टूडेंट्स है पाकिस्तान के, वो जो एहतजाज कर रहे हैं, उस एहतजाज की वजह से इतना पागलपन है या इतने कोई सठिया गए, इतने बुज़दिल हैं, इतने डर गए हैं कि इन्होंने सब कुछ बंद करके रख दिया गया है। और दूसरी तरफ हुआ क्या है, जो इतलात आ रही है कि पंजाब भर में 300 से ज्यादा तालिब इल्म, और वो स्कूल के यूनिफॉर्म में है, स्कूल की वर्दियां उन्होंने पहनी हुई है, स्कूल के यूनिफॉर्म में, कॉलेज के यूनिफॉर्म में, उन्हें जनाब उनके ऊपर मुकदमात कर दिए गए, उन्हें अंदर डाल दिया गया है। और अभी जो खबरें आ रही है कि लाहौर के अंदर अदालत ने तमाम तर स्टूडेंट्स को बरी कर दिया, फारिग कर दिया, जेलों में भी फारिग कर दिया है। लेकिन 300 से ज्यादा तालिब इल्म, 300 से ज्यादा स्टूडेंट्स, वो लोग जिन्होंने अपना कॉलेज अभी मुकम्मल करना है, जो कॉलेज के अंदर मौजूद है, लेकिन उनके कैरेक्टर सर्टिफिकेट के ऊपर एक धब्बा लगा दिया है पंजाब की गवर्नमेंट ने, मरियम नवाज की बदमस्त गवर्नमेंट ने, इस बदमस्त हाथी ने उनके ऊपर एक थप्पा लगा लिया है, उनके ऊपर एक काला काला दाग लगा दिया है कि जनाब ये इनके ऊपर एफआईआर, मुकदमात, केस। और बल्कि मैं देख रहा था आजमा बुखारी साहबा, यानी मुझे समझ नहीं आती कि मुंह के अंदर तेल लगाकर ये बाहर निकलते हैं या मुंह अपनी जबानों पर इन्हें कंट्रोल नहीं है। वो आकर ये कहती हैं कि पंजाब के तालिब इल्मों ने, स्टूडेंट्स ने 9 मई पार्ट 2 किया है। 9 मई पार्ट 2, 9 मई जिसे रियासत के ऊपर हमला तस्वर किया जाता है, 9 मई जिसे पाकिस्तान का 9/11 कहा जाता है, 9 मई जो एक ऐसी बदनुमा तारीख है, एक ऐसा बदनुमा वाकया है कि जहां पर हमारी हसास तनसीबात के ऊपर हमला हुआ और उसके बाद पाकिस्तान के अंदर आज तक यानी माएं रो रही हैं, माएं बिलख रही हैं, ये कह रहे हैं कि ये स्टूडेंट्स ने, तालिब इल्मों ने 9 मई पार्ट 2 पाकिस्तान के अंदर कर दिया है। ये बात ध्यान में रखें कि इसी तरह की फिरौनियत, इसी तरह का पागलपन हसीना वाजिद के ऊपर भी शामिल था। हसीना वाजिद भी इसी तरह की गुफ्तगू करती, वो कहती थी स्टूडेंट्स दहशतगर्द हैं, इन्हें कुचल दो, इन्हें मार दो, इन्हें बिल्कुल जो आप कर गुजरते हैं स्टूडेंट्स के साथ, तालिब इल्मों के साथ कर गुजरे। और यही काम इस हुकूमत ने इन तालिब इल्मों के साथ किया है, ना सिर्फ स्टूडेंट्स के साथ बल्कि जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं तालिब इल्म, जो वाकया रिपोर्ट हुआ, जो इनके मिनिस्टर ने आकर तस्दीक की है, उसके ऊपर रिपोर्ट करने वाले 50 से ज्यादा साफियों के ऊपर मुकदमात कर दिए गए हैं। शाकिर महमूद साहब को और जो समीना पाशा साहब आए, मोस्ट प्रोमिनेंट पाकिस्तान के जर्नलिस्ट हैं, रेप्यूटेड जर्नलिस्ट, एक इंतहाई हम्बल बैकग्राउंड से आए हुए, यानी एक एक सीढ़ी चढ़कर ये लोग ऊपर आए हैं। और ये पैराशूटर्स नहीं है, ये बल्कि नीचे से ग्राउंड रूटर्स हैं, जो ग्राउंड से उठकर एक एक सीढ़ी चढ़कर इन्होंने अपना मुकाम बनाया है। और चूंकि खैरतमंद है, चूंकि दिलेर हैं, चूंकि पाकिस्तान के अंदर जो सिस्टम है उससे मुतासिर या इनके हुकूक के ऊपर भी इस्तेसाल इनका किया गया है, लिहाजा दिलेरी के साथ, बहादुरी के साथ कमेंट्री करते हैं। और वहां पर खड़े हैं समीना पाशा साहब, एक फैमिली की वो देखभाल करती हैं, उन्हें नौकरी से निकलवा दिया गया। फिर शाकिर महमूद साहब को जॉब से निकलवा दिया गया। लेकिन वही वाली बात है कि नौकरी शोकरी गई थी इस वक्त तेल लेने। इस वक्त जो हालात हैं, हर पाकिस्तानी के ऊपर फर्ज बनता है कि वो बोले, प्रोटेस्ट करे, एहतजाज करे, पूर्ण तरीके से एजिटेट करे, सड़क के ऊपर मौजूद हो, यूट्यूब पे ऊपर मौजूद हो, फेसबुक पर मौजूद हो, ट्विटर पर मौजूद हो, इसके हवाले से आवाज उठाए, बोले और हर तरह का अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाए। क्योंकि ये जो एक खूनी आईनी तरमीम करने जा रही है, आईनी तरमीम नहीं है, ये खूनी आईनी तरमीम है, ये एक ऐसी काली आईनी तरमीम है, ये ऐसी खूनखार किस्म की आईनी तरमीम है, एक ऐसी बदमाश आईनी तरमीम है कि अभी तक ये हुई नहीं है। तो उससे पहले किसी का बच्चा गायब है, किसी के बच्चे का मांस नोचा गया है प्लास के साथ, किसी के बच्चे को उठा लिया गया है, किसी की बेगम को उठा लिया गया है, किसी की नस्लों ने लगाकर, 7 नस्लों ने लगाकर जो प्लाजे प्रॉपर्टीज बनाई थी, वो तमाम तर रौंद दी गई हैं, वो तमाम तर गिरा दी गई हैं। माएं रो रही हैं, बच्चे रो रहे हैं, वालिदैन रो रहे हैं। इंतजार हुसैन पंचोदा साहब, उन्हें उठाया गया था, वो मंजर से गायब है। पाकिस्तान के सबसे बड़े लीडर इमरान अहमद खान न्याजी साहब के साथ उनकी पार्टी की मुलाकात नहीं हो पाती, उनकी बहनों की मुलाकात नहीं करवाई जा रही, बल्कि इस मामले को मजीद तूल दे दिया गया है। तो बिल्कुल इस खूनी आईनी तरमीम के लिए तमाम तर हथकंडे, हर हद से गुजरने की कोशिश की जा रही है। बल्कि अंदाजा यहां से लगा ले कि जो पाकिस्तान की फौज है और रेंजर्स है, यानी फोर्सेज है जो पाकिस्तान की, उन्हें मजीद तोसी दे दी गई है कि वो इस्लामाबाद के अंदर मजीद रह सकती है। हालांकि उन्हें शंघाई के लिए, शंघाई ताउन तंजीम के इजलास के लिए बुलाया गया था,
لیکن اب انہیں مزید ایک نوٹیفکیشن کے ذریعے توثیق کر دی گئی وہ مزید اسلام آباد میں اسٹے کر سکتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پلان کوئی اور ہے, اس کا مطلب ہے کہ ڈیزائن کوئی اور ہے, اس کا مطلب ہے کہ کہانی کوئی اور ہے. اور آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ رات 1:30 2 3 بجے, یعنی جب ہم لوگ تو خیر اس وقت آدھی نیند پوری کر چکے تھے, ساری دنیا سوئی ہوئی تھی, اس دوران بلاول بھٹو زرداری, شہباز شریف اور یہ سارے جناب وہ بالکل بھاگتے ہوئے, ایسا لگتا ہے جیسے پیچھے کسی نے ہنٹر پکڑ کر کہا نا پہنچو پہنچو, اور یہ سب بھاگتے ہوئے وہاں پر مولانا صاحب کے پاس گئے. مولانا صاحب کی گھٹنے انہوں نے پکڑے ہوئے ہیں. ایک بات تو پاکستان میں ماننی پڑے گی, اور شاید یہ مولانا صاحب نے اپنی تاریخ میں, اپنی پولیٹیکل تاریخ میں پہلی دفعہ یہ امپیکٹ ڈالنے میں یا پھر یہ منوانے میں مولانا صاحب کامیاب ہو گئے ہیں کہ مولانا صاحب ایک دھاک قسم کا پولیٹیشین ہے. مولانا صاحب پاکستانی سیاست کو, اس کی جڑوں کو جانتے ہیں. مولانا صاحب واقعتاً پاکستان کی سیاست کی ایک ایسی ریئلٹی ہیں, ایک ایسی حقیقت ہیں کہ جو کسی کی بھی گردن کو مروڑ سکتے ہیں اور جو گردنوں کے اوپر واقعتاً پاؤں رکھ سکتے ہیں. مولانا صاحب نے رات کو جو بریسٹر گور صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کر پریس کانفرنس کی ہے, میرے خیال میں تحریک انصاف کے لیڈروں کو شرم آنی چاہیے, شرم آنی چاہیے جس طرح سے مولانا نے گفتگو کی ہے. یعنی ان کے اندر وہ کنڈا ہی نہیں ہے, جرت ہی نہیں ہے. مولانا صاحب نے کہا مجھے اطلاعات مل رہی ہیں کہ جمعیت علماء اسلام فیک ہے, سینیٹر کو اور ایم این ایز کو اٹھایا جا رہا ہے, ان کی فیملیز کو دھمکایا جا رہا ہے. مولانا صاحب نے کہا کہ بات یاد رکھیں, انہوں نے کہا بڑی کلیئر کٹ, انہوں نے مکمل اعتماد کے ساتھ, انہوں نے گنڈا پور کی طرح کوئی چھاتی کھول کرنے کا میں گولیاں ادھر کھاؤں گا, میں 10 گولیاں واپس ماروں گا, میں اسلحہ لے کر آؤں گا. بڑے اعتماد کے ساتھ مولانا صاحب نے یہ کہا کہ یہ بات ذہن میں رکھیں, یا ہم آپ کے ساتھ ایک آئینی طریقے سے اور جمہوری طریقے سے گفتگو اور بات چیت کر رہے ہیں. ایک طرف آپ ہمارے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں اور دوسری طرف آپ ہم پر حملہ آور ہو رہے ہیں. یہ بات یاد رکھیں کہ میں بدماشی قبول نہیں کروں گا. اگر تم بدماشی کرو گے تو پھر میں واپس بدماشی کروں گا. اور اس کے بعد مولانا صاحب نے 16-18 گھنٹے کی ڈیڈ لائن دے دی, الٹیمیٹم دے دیا کہ بدماشی سے پیچھے ہٹ جائیں, بدماشی سے پیچھے ہٹ جائیں, نہیں تو اس کے بعد ووٹ تو نہیں ملے گا. لیکن ووٹ تو خیر نہیں ملے گا, لیکن پورے ملک کے اندر مولانا صاحب واقعتاً جام کر سکتے ہیں. مولانا صاحب کے پاس ایک ایسی اسٹریٹ پاور ہے, ایک ایسے دلیر بہادر جوان ان کے پاس موجود ہے کہ جو پورے ملک کی کسی بھی سڑک پر نکل آئیں, پورا ملک چوک بند کر کے مولانا فضل الرحمان صاحب رکھ سکتے ہیں. تو ایک بڑے اعتماد کے ساتھ مولانا صاحب نے جو آنکھیں دکھائی ہیں, یہ کام تحریک انصاف کو کرنا چاہیے, یہ کام پی ٹی آئی کو کرنا چاہیے تھا. یعنی سب سے زیادہ مار دھاڑ پی ٹی آئی کا کوئی ایم این اے نہیں ہے, کوئی فیملی نہیں ہے, کوئی ایسا خاندان نہیں ہے جن کے کپڑے نہیں اتارے گئے, جن کی تباہی بالکل ان کی نسلیں برباد کر کے رکھ دی گئی ہیں. لیکن یہ اعتماد, یہ کانفیڈنس, یہ جرت, یہ دلیری تحریک انصاف نے اس طرح سے نہیں دکھائی. بلکہ عمران خان صاحب کے ساتھ اب بھی میرے خیال میں ملاقاتوں کا سلسلہ 23-24 تاریخ تک آگے لے جایا جا رہا ہے, اور مزید ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے تاکہ عمران خان سے زیادہ ملاقات نہ ہو سکے. لیکن اس کے اوپر پی ٹی آئی نے آج بہرحال پروٹیسٹ کی کال دی ہوئی ہے. لیٹس سی ملک بھر میں تحریک انصاف اگر نکلتی ہے, اگر ایک امپیکٹ ڈال دیتی ہے, تو پھر نہ صرف یہ خونی آئینی ترمیم رک جائے گی, بلکہ عمران خان صاحب سے جو ملاقاتوں کے حوالے سے ہے اس میں بھی ایک امپیکٹ چھوڑ جائیں گے. یعنی کم از کم ایک چیز سمجھیں کہ اسٹوڈنٹس نے ایک ایجیٹیٹ کیا, سڑک کے اوپر ایک ماحول بنایا, ایک پروٹیسٹ کریٹ کیا, اور اس کے بعد ہی پاکستان کے اندر اور جو پنجاب کالج والا واقعہ تھا اس کے اوپر آپ نے میڈیا میں بھی اور ہر سطح پر ایک ہلچل دیکھی ہے. لہذا پروٹیسٹ ہی, ایک پرامن احتجاج ہی آپ کے مسئلے کا حل ہوتا ہے, اور جمہوری ممالک میں احتجاج ہی کسی بھی مسئلے کا حل ہے. عظمہ بخاری صاحبہ کی ایک سٹیٹمنٹ ہے اور اس نے مجھے بڑا پریشان کیا ہے. ایک تو انہوں نے کہا کہ جناب اسٹوڈنٹس نے پارٹ 2 کر دیا ہے 9 مئی. دوسری طرف وہ ایک ویڈیو میں کہہ رہی ہیں جرنلسٹوں کو, کیمرہ مینوں کو, صحافیوں کو کہہ رہی ہیں کہ جناب مجھے لگ رہا ہے کہ اب مجھے منسٹروں والی آکڑ رکھنی پڑے گی, اب میں آپا نہیں بنوں گی بلکہ مجھے منسٹروں والی آکڑ رکھنی پڑے گی. ایک صحافی نے ان سے سوال پوچھا کہ منسٹروں والی آکڑ کیا ہوتی ہے. آپ اندازہ لگا لیں ذہنیت کا کہ وہ کہہ رہی کہ مجھے منسٹروں والی آکڑ رکھنی پڑے گی. ایک منسٹر جو کہ عوام کا غلام ہوتا ہے, ایک منسٹر جو کہ عوام کا نوکر ہوتا ہے, لیکن چونکہ یہ کبھی عوام کا, پبلک کا ووٹ لے کر آتے نہیں ہیں, تو یہ سمجھتے ہیں کہ منسٹر بن گئے ہیں, انہوں نے پتلونے پہن لی ہیں, اوپر ٹائیاں پہن لی ہیں اور کالے جوتے انہوں نے پہن لیے ہیں, لہذا بال شال اپنے بنا کر آگے پیچھے 2-3 ڈالے اور جو 8-10 سیکورٹی گارڈ ہوتے ہیں, پولیس والے ان کے پاس ہوتے ہیں. لہذا منسٹروں والی ایک آکڑ, ان کی اوقات آپ دیکھ لیں, ان کی شخصیتیں آپ دیکھیں, ان کی تعلیم آپ دیکھیں, ان کی ذہنیت آپ دیکھیں کہ وہ صحافیوں کو کھڑے ہو کر یہ کہہ رہے ہیں کہ منسٹروں والی آکڑ مجھے لانی پڑے گی اور میں اب آپا نہیں ہوگی. منسٹر عوام کا ایک غلام ہے, ایک نوکر ہے, ایک ایسا ورکر ہے جسے عوام چوز کرتی ہے کہ تم نے میرے مسائل کو حل کرنا ہے. اس منسٹر کا یہ کام ہے کہ اس نے مجھے یہ ریلیف دینا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں ہے. چونکہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے کاندھوں کے اوپر بیٹھ کر, اسٹیبلشمنٹ کی بوتل سے دودھ پی کر یہ اقتدار میں آتے ہیں, لہذا یہ اسی طرح کی گفتگو اور اسی طرح کی بات چیت یہ کر سکتے ہیں. باقی منسٹر آکڑ صرف فرعون میں ہے, یا آکڑ فرعونیت میں ہوتی ہے, آکڑ نمرود میں تھی, آکڑ اسرائیل کے اندر ہے, آکڑ نتن یاہو میں تو ہو سکتی ہے, لیکن پاکستان کے اندر ایک ڈیموکریٹک معاشرے کے اندر یہاں پر آکڑ, یہ الفاظ ہی اتنا کوئی بدبودار الفاظ تھا, اتنا کوئی گلونا الفاظ تھا کہ جو عظمہ بخاری صاحبہ نے استعمال کیا ہے. احتیاط کرنی, یعنی میرے خیال میں انہیں کم از کم سوچ ایک دفعہ ریہرسل کرنی چاہیے کہ یہ کیا بولیں گے اور کیا نہیں بولیں گے. اب جو آج کا دن ہے یہ انتہائی امپورٹنٹ ہے, اہم ترین دن ہے.
पार्लियामेंट के सेशंस बुलवाए गए हैं, लेट्स सी उनमें से क्या निकलता है। ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।